वेलकम बैक नाज़रीन। नबील कबूल साहब, ब्रेक में आप कह रहे थे कि पिछली दफा जब मौलाना इस्लामाबाद आए थे तो मियां नवाज शरीफ साहब को फायदा हुआ, वो पाकिस्तान से बाहर चले गए। आपने कहा इस दफा का इस तरह क्या हो सकता है? वैसे आपको लगता है इसमें भी कोई रॉकेट साइंस है पीछे जिसकी वजह से ये सब पीडीएम और दोबारा सरबराही इजलास जैसे शुरू? पिछला नोटिफिकेशन जी काशिफ, जो सूरत हाल हुई है बलूचिस्तान के अंदर, मेरे ख्याल में एक शुरुआत बलूचिस्तान से नजर आ रही है। हवा की आ रहा है बलूचिस्तान की हुकूमत जाएगी, उसका इफेक्ट जो है वो वफाक में पड़ेगा। मौलाना फजल रहमान साहब को जो है ना, वो मुझे लगता है कि उनको जिस तरह 2 साल पहले कहा गया था कि धरना लेकर आओ तो ये मसला इस तरह टैकल करेंगे, तो आई थिंक कोई उनको जो है मेरे ख्याल में इस तरह के मैसेजेस दे रहा है। लेकिन मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी, मियां साहब बाहर चले गए, मरियम को कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप निकालना क्या आप क्या निकालना है पीएमएलएन ने इस सारी गेम से? देखो, ये मुस्लिम लीग का और मौलाना फजल रहमान का आपस में जो डील हुआ है, ये मैं और इतनी जल्दी नहीं जा सकता हूं। हो सकता है 2-4 दिनों में आगे जाके बता सकता हूं कि क्या, लेकिन ये मैं जरूर बताना चाहूंगा कि ये हुकूमत तो क्या, ये एक आईजी इस्लामाबाद भी जो है ना बदली नहीं कर सकते हैं। ये सर आपका सिग्नल थोड़ा खराब है, आपका सिग्नल दोबारा रिफ्रेश करते हैं क्योंकि आपकी आवाज फंस रही है। जुबैर साहब वो कहते हैं आप आईजी इस्लामाबाद नहीं बदल सकते, आप वजीर आजम कराने चले। मुझे कह रहे जी इस्लामाबाद हम कैसे बदल सकते हैं, हम ऑपोजिशन में बैठे हुए। आपके ऊपर उन्होंने ताना जुगत लगाई है आपके ऊपर कि आप वजीर आजम क्या पीडीएम आईजी इस्लामाबाद नहीं बदल सकती, ये वजीर आजम किधर गिराएंगे, ये जुगत लगा रहे थे आप। देखिए ये जो और सीरियस नोट हुकूमत को गिराने के हवाले से आप खुद एग्री करेंगे कि 2 चीज़ों का ये मिक्स होता है, एक अपोजिशन का प्रेशर और दूसरा हुकूमत की अपनी परफॉर्मेंस। जब वो दिन थे आज से महीना 2 महीने पहले जब हुकूमत बहुत स्ट्रांग फील कर रही थी, मेरा उस वक्त भी ख्याल ये था कि हुकूमत अपनी इनकॉम्पिटेंस की वजह से और अपनी नाअहली की वजह से और डिलीवरी ना होने की वजह से हुकूमत वीक हो जाएगी और अपोजिशन के लिए आसान हो जाएगा। सो आईजी बदलने की बात नहीं हो रही, हुकूमत बदलने की बात हो रही है, बदलने की बात नहीं हो रही, प्रेशर इतना डालने की बात हो रही है कि खुद इमरान खान साहब ये समझें कि इस वक्त सबसे अच्छा यही होएगा कि असेंबलीज को डिसॉल्व करें और वापस अवाम के पास जाएं। और मैं ये बता दूं कि ये बहुत पॉसिबल है, बहुत ज्यादा पॉसिबल है इस वक्त। अगर पीपल्स पार्टी ने भी हमारा साथ किसी तरह से भी दिया पार्लियामेंट के अंदर ही, तो हैं ही वो साथ। हुकूमत ने आपको मुनाफिक कह रहे हैं, आपको बिका हुआ कह रहे हैं, वो किस तरह का साथ देंगे? नहीं, साथ इस तरह से देंगे जिस तरह अभी ये जो नैब ऑर्डिनेंस आया है, तो इसमें जाहिर सी बात है वो साथ देंगे ना। महंगाई के खिलाफ जो भी आवाज उठती है तो वो साथ ही होता है। अगर इलेक्शन कमीशन के साथ जो मसाइल चल रहे हैं हुकूमत के, और उस हवाले से साथ ही दे रहे हैं ना पीपल्स पार्टी, कोई अलग खड़ी हुई। पीपल्स पार्टी के कंसर्न्स बिल्कुल वही हैं जो बाकी ऑपोजिशन जमातों के हैं, कोई डिफरेंट तो नहीं है। एक आध चीज में थोड़ा बहुत 19-20 का फर्क होगा। सो वो जो प्रेशर है ना वो माउंट बहुत करेगा। जुबैर साहब धरना कार्ड पे है, चले एक और सवाल का जवाब देते हैं। धरना कार्ड पर है, वो आज जो पीडीएम की मीटिंग होनी जी उसमें है। मुझे ये बताएं वो क्या वजह है कि कभी मीटिंग में शहबाज साहब होते हैं, कभी मरियम बीबी होती है, जिसमें मरियम बीबी होती है उसमें शहबाज साहब नहीं होते। ये लीड कौन कर रहा है पीएमएलएन को? शहबाज साहब गिर जाते हैं सीढ़ियों से। नहीं गिरे बगैर गिरे हुए आप ये देखते हैं कि हर पार्टी के पास एक लीडर है। आज बारी उनकी है ना, इस हफ्ते बारी उनकी है। देखें, गिरे, गायब हुए, अब बारी इनकी आ गई, बीच में मरियम आ गई थी, फिर हमजा की बारी आई, तो हफ्ते लगाए हुए इन लोगों ने। सारे कह रहे कि जो गिरना होता है वो सियासी होता। कोई आपने किसी आप छोड़े, अगर शहबाज शरीफ साहब जाते हॉस्पिटल, पूरा मीडिया साथ ना जाता। कोई खबर है आपके पास? मैं किसी की उस पर बात नहीं करना चाहता। जस्ट टेल मी, कौन किस जगह इलाज हुआ शहबाज शरीफ साहब का? कहां? वो कोई गद्दी दिखा दें जो रखी होती है, वैसे आपको पता ही है वो यूज करते। एक किसी मीटिंग में वो दिखा दें। ये बीमारी जो आती है हफ्ते, ये तो हफ्ता लगाया हुआ है ना नून लीग ने। इस दफा एक हफ्ते शहबाज शरीफ साहब हेड करेंगे, एक हफ्ता मरियम हेड करेंगी, एक हफ्ता हमजा हेड करेंगे। तो इनका तो ये तरीका बारियां लगी हुई हैं, इसीलिए तो इनके हर एक के स्पोक्सपर्सन भी क्या मसला है? आपको मसला क्या है?
نہیں ہمیں تو نہیں سر. وہ کہہ رہے ہیں مسئلہ کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں ہمارا فائدہ یہ ہمارے پاس اگر اتنی- آپ کا اس فائدہ آپ تو کہہ رہے ہیں آپ آپ کو ہماری خوش ہونا گورنمنٹ چاہیے. گرائیں گے اور آپ کہہ رہے ہیں ہمیں مسئلہ کیا. نہیں لیکن آپ تو پریشانی کی حالت میں یہ کہہ رہے اور ہیں. شکر آپ الحمدللہ ایسے نہیں شو آپ کر رہے ہیں جیسی کہ بھائی یہ اپوزیشن جس کی ہو تو کوئی clarity تو پریشانی کریں کی نا. ضرورت نہیں ہے. سر وہ کہتے ہیں ایسی اپوزیشن قسمت والوں کو ملتی ہے یہی کہہ رہے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے. اپوزیشن کی نہیں اپوزیشن یہ ہو ان رہی کا ہے. گلا پتا ہے کیسے کاشف کہ یار آپ کی طرف سے کبھی ایک سینچری بناتا ہے بیٹسمین وہ فیل ہوتا ہے تو دوسرا بڑی سینچری یاد آئی ہے زبیر بھائی آپ کو. آپ کی اتنے طرف آپشنز ہیں کوئی ہمارے 10 نہیں پاس. کراس آپ کا کرتا مسئلہ تو نہیں اگلا ہے. بار آ جاتا ہے. اگلے کو ریٹائرڈ ہرٹ کر دیتے ہیں. میری باری آ گئی ہے. ریٹائرڈ ہیڈ ہو جاتے تو آپ کو تو چھلانگیں مارنی چاہیے. آپ کا تو ہم تو مار رہے ہیں بھائی. ہم تو کہہ رہے ہیں ایسی اپوزیشن اللہ سب کو دے. جی آپ دیکھ لیں گے آہستہ آہستہ آپ دیکھ لیں گے. کیا دیکھ لیں اگر گے. آپ اس 3 سال ہو گئے بات وہی ہے میں یہ کر دوں گا میں وہ کر دوں گا. اس نے کہا بھائی جو کرنا ہے کرو. اس نے کہا میں صرف باتیں کرتا ہوں. ڈلیوری امپروو کر لی. سر وہ تو کہتے ہیں وہ تو بڑے ثابت قدم ہے. مہنگائی کم کہتے ہیں کرتی, سر میری بات سنیں زبیر صاحب. غربت ختم کرتی, بے روزگاری ختم کرتی. زبیر صاحب آپ ایسے کھڑے ہیں 3 سال کے 3 زبیر سال ہو صاحب، چکے ہیں. وہ کہتے ہیں 3 سال میں اچیو کیا کیا ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیا سر ایک سیکنڈ زبیر صاحب وہ کہہ رہے 3 سال میں ہم نے وہی کچھ وہ نہیں بدلا فیصلہ آباد میں لیکن ٹیکسٹائل بدلے آپ وہ بھی نہیں ہیں. کہتے ہیں ہم سے کچھ نہیں ہوا لیکن ہوا ہم سے بھی کچھ نہیں ہے 3 سال میں. وہ تو اسی بات میں تو کانفیڈنس آ رہا ہے ان کا. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم نے تو پہلے سال آپ آئے ابھی ٹھیک پہلا ہو جائے گا جلسہ کیا جب confidence. مولانا صاحب نے دھرنا دیا تو اس وقت بھی مہنگائی ڈالر بے روزگاری پر پرابلمز وغیرہ وغیرہ سارے ایشوز تھے. دوسرے سال بھی یہی ایشوز اس سے تھے. زیادہ ہو گئے. تیسرے سال بھی یہی ایشوز ہے. 3.5 سال گزر گئے اب بھی یہی ایشوز ہے. کہتے ہیں ہمارا ہم تو ثابت قدم ہے. 150 سے 170 بڑھ ہو گیا ڈالر. وہ تو ایشو نہیں ہے. میں تو آپ سے ایگری کر رہا ہوں. کاشف بھائی آپ کا ساتھ دے رہے ہیں. چاہتے تھے. میں آپ سے ایگری کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں وہ تو بڑے ثابت قدمی کے ساتھ وہی کام پچھلے 3.5 سال سے کر رہے ہیں. ڈالر پہلے رولا اور تھا ایسی ثابت قدم رہیں گے. پہلے رولا تھا 150 پہ چلا گیا اب 170 پہ چلا گیا. بھی پہنچ جائے گا یہ وہیں کھڑے ہوئیں گے پھر اسمائل کر پرابلم یہ ہے وہ 190 پہ بھی لے جائیں گے آپ بھی ادھر ہی کھڑے رہیں گے. گھبرانا نہیں ہے. ان کی لڑائی وہی اور رہے پتہ گی. نہیں وہ ریاست مدینہ نون کی لیگ ایگزامپل کا ہیڈ روز کون؟ بتاتے ہیں کہ یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. یہ وہ بھائی کر کے بھی تو دکھاؤ کچھ. اورنگزیب کے ساتھ جو سر ہوا تھا نا یہ 190 کیا 290 پر بھی لے جائیں گے تو آپ کی بحث وہی ہوگی. مفاہمت کرنی ہے مزاحمت کرنی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ بھی نہیں ہل رہے نا کسی اپنی جگہ پاؤں پہ. پڑنا ہے گریبان پکڑنا ہے. میں تو بیان بتا رہا ہوں. اچھا میں تو بیان بتا ہیں زبیر صاحب. سو اگر آپ پچھلے 3 سال میں کچھ نہیں کر سکے اگلا سال الیکشن ایئر شروع ہے اس میں تو ویسے ہی بڑا مشکل ہو جاتا ہے. حکومتیں گرانے کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا. ویئر از دیٹ آپٹیمزم. کیا اسلام آباد کے کالے بادل دیکھ کے آپ کو یہ شاید خیال آ رہا ہے کہ اب شاید کچھ بن جائے. بڑی بارش ہوئی ہے اسلام آباد سوال ریز کرنا کاشف آپ کا یہ سوال ریز بارش بڑی ہوئی ہے نا پتہ وہ بھائی جان آج سے 2 مہینے پہلے کے مقابلے میں یہ حکومت اس وقت ویک گراؤنڈز پر ہے. اور میرے نظر میں ویک گراؤنڈز پر اسی وجہ سے ہے کہ ایک تو انہوں نے دے اوپنڈ اپ ٹو مینی فرنٹس. دوسری چیز یہ ہے کہ ڈیلیوری بہت ہی خراب ہوتی چلی جا رہی ہے. ان کو جو معیشت کے حوالے سے جو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نکل کے آ گئے ہیں اس مشکل حالات سے اب یہ اس سے بھی زیادہ مشکل حالات کی طرف جا رہے ہیں. اٹس اے نو ون سچویشن سیریسلی اینڈ دیٹس ایگزیکٹلی واٹ شوکت ترین از سیئنگ. آپ کو اسلام آباد میں کل بہت بارش تھی زبیر اتنی صاحب. مشکلات ہوں گی تو پھر ہم دھکا دیں یا یہ خود اڑنگی دے دیں اپنے آپ گر جائیں گے یا کوئی سیڑھی کھینچ لے گا تو اب اٹس دا سیم تھنگ. ارے نبیل صاحب آپ کا آج مجھے لگا شہباز شریف کے اسپوکس پرسن بننے کی بھی اہلیت ہے. انہوں نے کہا میں سیڑھی پہ آ گئے سیڑھی پہ سیڑھی پہ کھڑے رہیں بس.